बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे, कंपनी ने मोटरसाइकिल की कीमतों में 3 से 20 हज़ार का इजाफा कर दिया। होंडा सीरीज 70 3,000 इजाफे से 1,57,900 की मिलेगी, जबकि सीडी ड्रीम 3,000 इजाफे से 1,68,900 रुपये की हो गई। राइडर 100 सीसी 5,000 इजाफे से 2,03,900 तक जा पहुंची है। मजीद तफसीलात जान लेते हैं इस हवाले से शहजाद खान अब्दाली से। शहजाद, बताइएगा। जी बिल्कुल, अवामी सवारी है, लेकिन ये आवाम की जेब पर बहुत ही भारी है, क्योंकि मुख्तलिफ कंपनियों की जानब से मोटरसाइकिलों की कीमतों में बेतहाशा इजाफे का सिलसिला जारी है। और आज होंडा कंपनी की जानब से कीमतों में 3,000 रुपये से लेकर 20,000 रुपये का रिकॉर्ड इजाफा किया गया है। इसके बाद जो होंडा सिटी 70 है वो 3,000 इजाफे से 1,57,900 रुपये, और इसके अलावा जो 100 सीसी है ये 5,000 रुपये इजाफे से 2,03,900 रुपये, और 5,000 इजाफे से होंडा 125 जो है वो 2,34,500 रुपये की मिलेगी। और इसी तरह जो 150 सीसी की होंडा की बाइक्स हैं उनकी कीमतों में 20,000 रुपये का रिकॉर्ड इजाफा किया गया है, और वो अब 5 लाख के करीब पहुंच चुकी हैं। इस वक्त हम मोटरसाइकिल मार्केट मुगलपुरा में मौजूद हैं। यहाँ के जो डीलर्स हैं उनसे बात करते हैं कि इसमें इजाफा जो किया गया है इसका इम्पैक्ट क्या आएगा, गाहक पर क्या आएगा और इनके बिजनेसेस पर क्या आएगा। अस्सलाम वालेकुम, कैसे जी, आप ठीक हैं? जी हाँ जी। बताइएगा क्या सूरत हाल है मार्केट के अंदर, और आज एक नया इजाफा आया है। मसला ये है कि मार्केट तो आगे पलाप हुई है, पैसा किसी के पास नहीं है। अब इनको ये कुछ ख्याल करना चाहिए था। पेट्रोल एकदम 20 रुपये बढ़ा दिया। ये वाम की जेब से पैसे निकालने जानते हैं, कोई किसी को नहीं पूछ रहा। 1,000 रुपये किलो अदरक जा रहा है घर में पकाने में, नहीं लोग ये खाना पूरा नहीं कर रहे। ये गाड़ियों की कीमतें आप कर जा रहे हैं। आगे दुकान एक ग्राहक नहीं है पूरी मार्केट में, आगे ही नहीं था। अब मजीद और बलाफ होगा, कौन इनको पूछेगा। बिल्कुल जी, इस हवाले से जो डीलर्स हैं वो भी यही कहते हैं कि इस मुल्क के अंदर पूछने वाले जो इदारे हैं वो बिल्कुल खामोश हैं, और अब जो सार्फिन की जेबें हैं वो तकरीबन खाली हो चुकी हैं। अब उनके पास मोटरसाइकिल लेने की सकत भी नहीं है। मोटरसाइकिलें तो मार्केट के अंदर मौजूद हैं, लेकिन गाहक ना होने के बराबर हैं। जी शहजाद, बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया। वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेरे सदारत LDA की गवर्निंग बॉडी का इजलास। LDA के बजट बराए माली साल 2023-24 के फाजिल बजट की मंजूरी। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं इस इजलास के हवाले से दुर्र नायाब से। दुर्र नायाब, अहवाल बताइएगा इजलास का। जी बिल्कुल, वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत की इजलास हुआ और इसमें बजट 2023-24 की मंजूरी दी गई। मजमूई तौर पर LDA वासा टीपा का 78 अरब 86 करोड़ से जायद का बजट मंजूर कर लिया गया। इस हवाले से शारा नजरिया पाकिस्तान को सिग्नल फ्री कॉरिडोर बनाने की और मजीद यूटर्न बनाने की मंजूरी दी गई। सड़कों की तामीर और मरम्मत की नकासी के मौसर निज़ाम की भी से भी मशरूत किया गया इस प्रोजेक्ट को। अकबर चौक फ्लाईओवर की तामीर के लिए लोन एग्रीमेंट की मंजूरी दे दी गई। अल्फा क्रीम टावर से मुल्लिका पुरानी सब्जी मंडी की अराजी को बेहतर इस्तेमाल करने की मंजूरी दी गई। मोलनवाल जुबली टाउन LD एवेन्यू वन हाउसिंग स्कीमों की मसाजिद की तामीर और मरम्मत और ऑपरेशन मैनेजमेंट सेटअप की मंजूरी दी गई। सिविक सेंटर जौहर टाउन में मॉडल बाजार मैनेजमेंट कमेटी से 45 लाख। आपका बहुत शुक्रिया, आपने आगाह किया। अब आपको बताएं, लेस्को में मटीरियल का बहरान शिद्दत इख्तियार करने लगा। ट्रांसफार्मर्स, मीटर समेत मुतअद्दिद मटीरियल का स्टॉक स्टोर्स में ख़त्म हो गया। वजूहात क्या हैं, तफसीलात जान लेते हैं शाहिद नदीम सिप्रा से। जी शाहिद सिप्रा। लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी में मटीरियल बहरान शिद्दत अख्तियार कर गया है, जिसकी वजह से ना सिर्फ न्यू कनेक्शन बल्कि उसके साथ साथ जो ख़राब होने वाले कनेक्शंस हैं उनकी इमलाक को तब्दील करने का मामला भी ठप होकर रह गया है। ज़राए की जानिब से बताया गया है कि लेस्को के अगर स्टोर्स की बात की जाए जिसमें रीजनल और फील्ड स्टोर्स शामिल हैं, तो उसमें ट्रांसफार्मर्स की सूरत में 200 kV का ट्रांसफार्मर भी अब तकरीबन ख़त्म हो चुका है, और सिर्फ वो ट्रांसफार्मर दिए जा रहे हैं जो कि सिस्टम में लगाने के लिए इस्तेमाल होंगे। लेकिन इंडिपेंडेंट अगर कोई सारिफ कनेक्शन लेता है तो उसको 200 का ट्रांसफार्मर नहीं मिलेगा। इसके साथ साथ 25 kV और 50 kV के ट्रांसफार्मर्स का भी स्टॉक मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गया है, और लेस्को की जानिब से NOCs जारी किए गए हैं कि सार्फिन बराह रास्त मार्केट से ये ट्रांसफार्मर ख़रीदेंगे और अपना कनेक्शन हासिल कर सकेंगे। दूसरी जानिब सिंगल और 3 फेज़ मीटर का जो बहरान है वह चूँकि मुसलसल चलता आ रहा है। हमेशा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स और लेस्को इंतज़ामिया की जानिब से ये दावा किया जाता है कि सिंगल और 3 फेज़ मीटर का
جو سٹاک ہے اس کو مکمل کیا جا رہا ہے، لیکن صورتحال اس کے برعکس نظر آ رہی ہے کہ نہ صرف نیو کنیکشن التوا کا شکار ہیں بلکہ اس کا ساتھ ساتھ وہ میٹرز جن کو ڈیفیکٹو کوڈ لگایا گیا ہے بارش کی صورت میں جلے ہیں یا خراب ہوئے ہیں ان کو تبدیل بھی نہیں کیا جا سکا۔ یہ میٹیریل ہے جو کہ لیسکو کے پاس ختم ہو چکا ہے، لیکن اس کی بر وقت خریداری نہ ہونے کی وجہ سے نہ صرف کمپنی کو ندیم سپرا آپ کا بہت شکریہ۔ ابھی آپ کو اپڈیٹ کریں، ڈی سی نے محکمہ داخلہ کو 2 تھیٹر کے لائسنس منسوخ کرنے کا مراسلہ لکھ دیا ہے۔ ڈی سی لاہور نے محکمہ داخلہ کو 2 تھیٹر کے لائسنس منسوخ کرنے کا مراسلہ لکھ دیا ہے۔ کیا نکات ہیں اس مراسلے کی تفصیلات جان لیتے ہیں ایڈیٹر بیوروکریسی کیسر کھوکھر سے۔ کیسر کھوکھر بتائیے گا۔ جی بالکل، ڈی سی لاہور نے محکمہ داخلہ کو لکھا ہے کہ لاہور شہر کے 2 تھیٹر تماثیل تھیٹر اور الفلا تھیٹر میں بہودگی، گندے گانے، بہودہ ڈریس اور فحاشی پھیلائی جا رہی ہے، لہذا ان دونوں تھیٹر کا لائسنس منسوخ کیا جائے اور ان کو فوری طور پر سیل کیا جائے، جس پر محکمہ داخلہ نے ضروری کارروائی شروع کر دی ہے اور سی ڈی کا ریکارڈ مانگ لیا ہے، جس کے بعد انکوائری ہوگی اور انکوائری کے بعد ان دونوں تھیٹروں کے خلاف جو قانون کے مطابق کارروائی ہے وہ محکمہ داخلہ کرے گا۔ جی کیسر کھوکھر آپ کا بہت شکریہ، آپ نے آگاہ کیا اس حوالے سے۔ ڈی سی نے محکمہ داخلہ کو 2 تھیٹر کے لائسنس منسوخ کرنے کا مراسلہ جاری کر دیا ہے۔ بریک کے بعد خبر ہے محکمہ تعلیم سے۔ تعلیمی بورڈز کا پریکٹیکل امتحان کے حوالے سے نئی پالیسی کا اجرا۔ نئی پالیسی کے تحت امیدوار اب پریکٹیکل میں بھی مارکس امپروو کر سکیں گے۔ نئی پالیسی کا اطلاق میٹرک کے 15 ستمبر سے شروع ہونے والے امتحان سے ہوگا۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں جنید ریاض سے۔ جی جنید بتائیے گا۔ جی لاہور سمیت پنجاب بھر کے تعلیمی بورڈز نے پریکٹیکل میں مارکس امپرومنٹ کے حوالے سے نئی پالیسی کا اجرا کر دیا اور اس حوالے سے پنجاب بورڈ کمیٹی آف چیئرمینز نے اس کو حتمی شکل بھی دے دیا اور اس کا اطلاق جو ہے وہ 15 ستمبر سے ہونے والے میٹرک کے دوسرے سالانہ امتحان سے اس کا امپلیمنٹیشن جو ہے وہ شروع ہو جائے گی۔ اب طلبہ جو ہیں وہ صرف اور صرف پریکٹیکل امتحان کا بھی مارکس امپرومنٹ کے لیے جو ہے امتحان دے سکیں گے اور اس حوالے سے تمام تعلیمی بورڈز کو احکامات جاری کر دیے گئے ہیں کہ وہ امیدوار جو کہ پریکٹیکل کا امتحان میں زیادہ نمبر نہیں حاصل کر سکے وہ صرف کسی بھی کلاس کا میٹرک میں پارٹ 1 پارٹ 2 یا انٹرمیڈیٹ پارٹ 1 یا پارٹ 2 کے امتحانات میں صرف اور صرف پریکٹیکل امتحان کا بھی مارکس امپرومنٹ کے لیے امتحان دے سکیں گے۔ اس کے علاوہ 2 سال میں 4 بار جو ہے وہ ٹوٹل طلبہ جو ہے امتحان دے سکیں گے اور اس حوالے سے پالیسی کا اطلاق جو ہے وہ کر دیا گیا ہے اور اس حوالے سے جو تمام تعلیمی بورڈز ہیں ان کو بھی مراسلہ جاری کر دیا گیا ہے۔ طلبہ جو ہیں اس سے قبل کسی ایک مضمون میں فیل ہوتے تھے تو انہیں پارٹ 1 اور پارٹ 2 دونوں مضامین کا امتحان دینا پڑتا تھا۔ اب طلبہ اپنی مرضی سے کسی بھی کلاس کے ایک مضمون کا امتحان دے سکیں گے، جس کے لیے ان کو آن لائن اپلائی کرنا ہوگا اور اس سے لاکھوں طلبہ جو کہ سالانہ امتحان دیتے ہیں میٹرک اور انٹر میں وہ مستفید جو ہے ہو۔ جی ریاض آپ کا بہت شکریہ۔ اسی کے ساتھ ہی بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔ مزید خبروں اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ city42.tv۔ آپ ہمیں یوٹیوب اور فیس بک پر فالو بھی کر سکتے ہیں۔ دیکھتے رہیے City 42۔